अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ खैरियत हो सो ते ठीक हो सो, फिट फाट वधे हो सो ते आमिर जनाब और तुसा शुरुआत कर गिनो चैनल दी। हाँ, सारे दोस्तों को सलाम थी गया मेरी तरफों। हाँ, इंदी तरफों दोस्त कहते हैं आपके आप उर्दू में बात की करो। जी हम लोग उर्दू बोल लेता है, बात कुछ कुछ अड़ जाता है बात करके। उर्दू तो हम लोग बहुत ज़्यादा बोल गिनते हैं, लेकिन हमें जो है ना ज़्यादा उर्दू बोलने में ना थोड़ा सा तकलीफ़ होता है, क्योंकि हमारा जो कल्चर है ना वो सराइकी छोंदा है, तो इस वजह तो हम जो है ना उर्दू ज़्यादा नहीं बोलते। इसी वजह से कैमरा क्यों ऐसे ऐसे हाल रहा है। अच्छा, ये जो स्टिक है ना हमारी, ये थोड़ी कांब रही है, पता नहीं इसको भी सर्दी लगा हुआ है। हमें देखें कैमरा आपका जो है ना, ये स्टिक जो आपकी है यार जेड़ी मुझे सर्दी मुझे लग रही है तो मंड कड़ी कड़ी है तो बात सटा। नहीं यार, वो ना ये ना थोड़ा लूज हो जाता है, वो जो होता है, मतलब आपको कैसे समझाऊँ, आपको नहीं समझ आएगी। आप छोड़ें इस चीज़ को, वैसे मोबाइल कांब रहे हैं, बर्दाश्त कीजिए और आप उर्दू बोलिए। जी हम बात उर्दू बोल रहे हैं, बैठे हैं बारू आकर व्लॉग श्लॉग बनाने बैठे हैं। हाँ, इसको मजाक न समझना। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप चैनल जो ख़रीदते हैं पैसों से, यानी आप किसी से चैनल ख़रीदते हैं, उसका क्या नुकसान है और क्या फ़ायदा है। इस व्लॉग में आपको पता चलेगा आपको ख़रीदना चाहिए चैनल या नहीं घिनना चाहिए। ठीक है जी हाँ भाई, मैं ज़रूर तो आपको दसे सी हाँ, लाजमी देगी। एक आपको मशवरा देता हूँ, मैं ना इधर थोड़ा चला जाता हूँ ना आमिर, तो आप इधर बैठे, मैं आता हूँ अभी है। चलो वो ना एक दिन मैं गया था किसी शहर, मतलब मैं कहीं शहर अच गया, उतो मैं कोई चीज़ ज़रूरत आई, मतलब घिंदा बदामी है। वो जल मैं घिंदा बदामी ना ते उथे एक मेरे दोस्त आखे यार तुम्हारे इतने सब्सक्राइबर, मैं तो चैनल लीता करे सा ते तुसा चैनल वेचा करो। मैं आखे यार ये तो गल चंगी है, लेकिन तुसा चैनल किवें विचेंदे वे, कितने तुम्हारे सब्सक्राइबर हो सन। वो आखे 1000 सब्सक्राइबर हो सी ते अपना टाइम वाज मुकम्मल हो सी, मोनेटाइज थे होए ते को असां ॾेसू 10,000 तू अगा वेचना 15,000 हुण मैं आखो को चैनल चेक करवा, मैं जो वेचना मैं धोखा तो नहीं कर सकता अपने व्यूअर नाल जेडे दोस्त हैं। वो मैं को चैनल उसका जी दिखाया है, मैं चैनल ते डिठा वीडियो ते व्यूज़ ही कोई ना। मैं सोचा भाई यार टाइम वाच किवें थी गया है, वो टाइम वाच कंप्लीट उन्हें कीता हो जाए, वो कहीं होर तरीके नाल, मतलब कोई डिवाइस दे अपना कंप्यूटर ते या इस तरीके नाल उन्हें टाइम वाच मुकम्मल कीता हो जाए, तो उस तरीके नाल जो टाइम वाच मुकम्मल थी हो जाता ना, वीडियो तो इंप्रेशन नहीं आते, लोगों के सामने वीडियो कौन नहीं वेंदी। अगर तुम चैनल गिनसो ना, लोगों के सामने तो वीडियो हूँ चैनल तो बहुत घट वैसी, जिसले लोगों के सामने घट वैसी वो तो व्यूज़ कितों आवने। देखो ना, जेड़ा बंदा तो आपको सब्सक्राइब करें तो खुद को, मैं थोड़ा बाहर आ गया ये माहौल हर पास जेड़ा एरिया है ना वो थोड़ा अजीब तरीके का नज़र आता पियो सी तुहानू। ते उसा जी मैं वो ना चैनल ते जेड़ा मोल गिनसो ना, उंदे ते एक तो वो चैनल पता नहीं कौन को सब्सक्राइब की वधाउंदा है। अगर एक मिसाल लेवा, मेरा चैनल है टैक दा, मैं टिकटॉक के बारे दसे ना, टिकटॉक के बारे दसे ना, तो वो तो चैनल तो वेच देना, तुस उंदे ते व्लॉग शुरू कर देसो, उंदे ते व्लॉग ते व्यूज़ कौन नहीं आवने, क्योंकि जेड़ा बंदे मैं सब्सक्राइब की वधा ई वजह तो सब्सक्राइब की वधा ताकि उन्होंने कोई टिकटॉक के बारे सैटिंग वगैरह ये जी वीडियो मिलती रहें, ठीक है, तो सब्सक्राइब की वधाउंदा है। तो उंदे तो जो तुम व्लॉग चढ़े सो ना, क्या देखना उन्हें तो वीडियो तो जो तुहाडे सब्सक्राइबर हो सन, वो तो इंदे मुताबिक हो सन ना, टिकटॉक के मुताबिक सैटिंग पुछना चाहते हैं, इो जियां रोला हो सी, तो उन्हें तुहारी कित्थे वीडियो देखनी, उन्हें तुहारी वीडियो कौन नहीं देखनी। तो अल्लाह दा बंदा ये चैनल घिनना एक चीज़ देगी दी करो, एक चैनल है ना, हुण मेरा आमिर वाला चैनल है, इो जिहा चैनल अगर तुम गिनते पे ना, तो वाल ही तो व्लॉगिंग शुरू कर दो, व्लॉगिंग शुरू कर देसो तो उनके वाले व्यूज़ आवन लग वैसन, क्योंकि ये व्लॉगिंग वास्ते है, ये चीज़ देखनी लाजमी होंदी है। वो चैनल तो बिल्कुल बेकार होंदा ना, जेड़ा कंप्यूटर के थ्रू या कहीं सॉफ्टवेयर इस तरीके नाल टाइम वाच थी होंदा, बिल्कुल फारिग होंदा चैनल। जेड़ा चैनल उस ना, हुण मैं मिसाल लेंदा पे, मैं ये बिरा वाला चैनल है आमिर वाला, ये अगर तुस घिन दे फर्ज किया अस विचेने हैं चा, वेचना तो कोई नहीं, तो ये अस चैनल अगर विचेने हैं चा ना, तो ये तुस गिनदे तो इंदे तुहानू फायदा एक थी वेंदा, फायदा ये थी वेंदा कि इंदे ते तो तुस व्लॉगिंग करे सो, अगे व्लॉगिंग वाला चैनल है, तो आवाम देखण पाए वैसे तुहारी वीडियो, तुहाडे व्यूज़ अच्छे जेडे ना आवन लग वैसन। तो अगर चैनल तुस टैक दा गिनदे तो या उस तरीके नाल टाइम वाच गलत तरीके नाल थिया होया होंदा पूरा,
تو وال کوئی تو فائدہ کو نہیں چینل گھنن دا. میں تو رکے سا 15,000 بھرن دی کوئی ضرورت کا ہے نہیں. تے باقی کوئی بئی چیز ہوئے تو کمنٹ ہے تساں پوچھ سکتے ہو. جہی چیز کا یار تو نہیں پتہ ہوندا بندہ پوچھ گیندا ساگوں ہی بارے سمجھے اس وجہ تو کیونکہ سارے کام نہیں ہوئے. این چیز کو میں بڑا سمجھا. ٹک ٹاک آئی ڈی دیں میں ٹک ٹاک اکاؤنٹ گھنسو اندر تے دیکھو یار اگے اسلامی ویڈیو کوئی اپلوڈ کریندا ہوئے اندر تے تو لوگوں کو فالو کیتی وجہ بے سارے کو اسلامی ویڈیو آندی رہے. جلے او اکاؤنٹ تساں گھن سے تو تساں اپنی فنی ویڈیو اپلوڈ کرن پائے وسو تو تھوڑے ویوز کا نہیں آنے لوگوں سکیپ کر چھوڑنی ہے ویڈیو کیونکہ وہ ویڈیو تا اس وجہ تو تا فالو کیتی وجہ ہاں ہیک ہو سکتا اگر اندر تو تساں ایڈی اچھی ویڈیو بنا سو تھوڑی ویڈیو پاور ہو سی تو والا مام دیکھ سکتی ہے. میں گھر آ گیا ویڈیو میرے کو لگتا بہت ہلدی چلدی پی ہو سی ساری یہ جڑی اسٹیک کی خراب ہو گئی ہے. برل برداشت کرے سو اللہ خیر کرے سی. تے عامر کو پوچھ دیں کوئی بیا کوئی آپ یار اردو ایک بات کیا کرو. چلو چلو ہم لوگ اردو میں بولے گا تے تو سیٹنگ وغیرہ دسی. ہم جب بھی نا ہم بہت پتہ نہیں کمزور ہے. کمزور تو یار اتنے نہیں ہے. ادھر سے گیا ہوں تھوڑا سا سفر تھا تو اب سا چڑھ گئے سمجھ نہیں آتی کیونکہ ہم کام جو سخت کام ہوتا ہے نا وہ کام ہم نے کبھی نہیں کرتے مطلب کبھی نہیں کیتا. ٹھیک ہے اس وجہ تو جو ہمارا ہے نا سانس ہو جاتا ہے زیادہ تیز ہو جاتا ہے. دل کی دھڑکن زیادہ ہو جاتی ہے. ایسے ہے نا بھائی جو اے جیڑا ہم کام کرتے ہیں ہمیں بہت سخت لگتا ہے. ہاں یہ کام بھی ہمارے لیے بہت مشکل ہے. ہم پیدل جاتے ہیں ہمارے پاس بائک تو ہیں ہمیں طریقہ نہیں آتا. عامر کو پیچھے بٹھائیں ایک بندہ اس کو پکڑے یہ نہ گر جائے عامر. ایک بندہ موبائل پکڑے ایک بندہ بائک چلائے کوئی سمجھ نہیں آتی ہمیں. تو ہمارے لیے بھائی اتنا اچھا یہ مذاق والی گال کو نہیں چینل گھننا والی حقیقت ہے پی تو کو یہ مذاق والی گال کو نہیں چینل گھننا ہو سی نا تساں یہ چیز دیکھو بھائی پرلا چینل چلائی پی ہے اندر 24 گھنٹے ویوز کتنے آندے کھڑے تلے لکھا ہوا ہوں سارا کچھ. کہ سیانے بندے کو جڑا چینل کا کام کریں وہ بندہ چیک ہی کروا گیندا بھائی یار 24 گھنٹے جتنے ویوز آندے کھڑے میں چینل گھننا نہ گھننا وہ بندہ یہ چیز اپلوڈ کریں میں یہ چیز اپلوڈ کرنی ہے اس چینل تے دیکھ بھال کے گھن نہیں سکتا بندہ وہ کوئی ایشو کا نہیں. لیکن وہ چینل جڑے اس طریقے نال مونٹائز تھے انہوں نے کمپیوٹر تے اس طریقے نال ٹائم واج مکمل کیتا ہوا ہوندا انہاں چینل تو میں یار تو رکے سا. باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو چینل تے نویں تے چینل کو کر گنو سبسکرائب تے بیل دا گھنٹی دا نشان ضرور دبایا کر تاکہ آنے والی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تک پہنچ سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ.